अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। क्या हाल चाल है? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। हाँ जी, तो व्यूअर्स क्या हाल चाल हैं, कैसे गुजर रहे हैं दिन? तो व्यूअर्स, जैसा कि आप लोगों ने पिछले व्लॉग्स देखे हैं, शादी के फंक्शंस थे और सारे फंक्शंस जो थे मैंने तकरीबन यूट्यूब पे आप लोगों से शेयर किए हैं। और आज जो है ना, हम जा रहे हैं सादिया को घर वापस लेने। नहीं, सॉरी भूल गई हूँ ना असल में। आज जी वो आ रहे हैं, सादिया के ससुराल वाले आ रहे हैं सादिया को लेने। और यहाँ पे जी सब लोग मतलब तैयार हो चुके हैं, क्योंकि उनका जो खाना वगैरह था वो बाहर था शहज़ाद होटल पे। तो इसलिए घर पे खाना नहीं बनाया। तो ये हम लोगों ने सोचा है कि चलो, जैसे वो गेस्ट आ रहे हैं सादिया को लेने, तो क्यों ना उनको साथ लेकर शहज़ाद होटल पे ले जाएं और बाहर ही खाना खाएं। तो जैसा कि 2 दिन पहले हम लोग गए थे सादिया को लेने, वो भी था मुखलावे का जो व्लॉग था, मैंने यूट्यूब से आप लोगों से शेयर किया था आप लोगों के साथ। आप लोगों ने वो भी काफ़ी इन्जॉय किया है और काफ़ी अच्छा रिस्पांस आया है मेरा शादी के व्लॉग्स पे। और उसके अलावा जी आज जी है सादिया की घर वापसी, तो उसका व्लॉग है, तो देखते हैं जी। अब जब ये शादी के रिलेटेड व्लॉग ख़त्म होते हैं तो आगे व्यूअर्स क्या करते हैं, व्लॉग वाच करते भी हैं या नहीं करते। वैसे भी जो फंक्शन होते हैं, शादियाँ वगैरह होती हैं, ये बड़े शौक़ से देखी जाती हैं। तो आइंदा जो है ना, आप लोगों से डेली रूटीन और वैसे भी मैं कोशिश करूँगी कि काफ़ी अच्छे अच्छे व्लॉग आप लोगों से शेयर करूँ, क्योंकि शादी वाला घर था हमारा और अब शादी हो गई है ख़त्म। तो अब वैसे भी दिन थोड़े ना बोरिंग चल रहे हैं। तो आज जी यहाँ पे हम लोग बैठ गए हैं और हम लोग जा रहे हैं शहज़ाद होटल। आगे है सादिया की गाड़ी, उसके ससुराल वालों की, और पीछे है हमारी गाड़ी। तो यहाँ पे जी व्यूअर्स, हम होटल पे अब उतर गए हैं, गाड़ी से तकरीबन पहुँच गए हैं होटल पे। और यहाँ पे असफंद और इब्राहिम रास्ते में तो आप लोगों ने देखा था तैयार होके हमारे साथ थे, लेकिन वो यहाँ पे हमारे साथ नहीं आए, क्योंकि भाभी की जो है ना सिस्टर की बेटी की थी बर्थडे। और आज हम काफ़ी लेट हो गए थे, तकरीबन 2 यहीं पे बज गए थे हमें आते आते, क्योंकि काफ़ी लेट हो गए थे तैयारी करने में। और फिर बस आप लोगों को पता तो है, फिर जब इंसान सुबह इतने देर से उठना और फिर टाइम वो हो जाता है, गुजर जाता है ना जल्दी जल्दी। तो ये सुबह का टाइम है, मैं व्लॉग को वॉइस ओवर कर रही हूँ, इसलिए सुबह सुबह इंसान को इतनी ज़्यादा बातें नहीं आती नींद से उठकर। और आइंदा मैं कोशिश करूँगी जो वॉइस ओवर ना करूँ और साथ साथ व्लॉग बनाऊँ, और साथ ही मतलब जो चीज़ हो साथ ही करूँ। मतलब जो वॉइस होती है ना, वॉइस ओवर बाद में करती हूँ, तो आइंदा कोशिश करूँगी साथ करूँ। तो व्यूअर्स, यहाँ पे मैं आप लोगों को बताऊँ कि हम लोग होटल पे पहुँच गए हैं और ये हमें फ़ाइनली वही टेबल मिली है जो हमें हमेशा से मिलती है। हम जब भी शहज़ाद होटल पे जाते हैं ना, इसी टेबल पे बैठते हैं, क्योंकि हमारी फैमिली बहुत ज़्यादा होती है, तो इसलिए यही डाइनिंग बुक करवानी पड़ती है। तो यहाँ पे जी सारे बैठ गए हैं, सब आ गए हैं, और अब सब लोग डिसाइड कर रहे हैं कि मेन्यू में क्या मंगवाया जाए। तो यहाँ पे एक और अभी मेन्यू मंगवाया है कि और मेन्यू ला दें, ताकि सब लोग अपनी मर्ज़ी से जो चीज़ जो जिसका खाने का दिल हो वही मंगवाएं। तो व्यूअर्स, यहाँ पे इब्राहिम और असफंद को हम लोग बहुत मिस कर रहे थे। अगर वो यहाँ होते तो वो टेबल के दरमियान में बैठे होते। बहुत शरारती बच्चे हैं असफंद और इब्राहिम। तो वो जो है ना बर्थडे पे चले गए हैं, लेकिन जब हम होटल पे उतर रहे थे वो हमारे साथ उतरे नहीं हैं। उन्होंने कहा कि हम लोग बर्थडे पे जा रहे हैं। हालांकि असफंद इतना शौकीन है होटल का मतलब जब बाहर जाते हैं तो बड़े शौक़ से जाता है। तो यहाँ पे आप जो चीज़ें आपको यहाँ पे तरतीब से नज़र आ रही हैं ना, ये चीज़ें वहाँ पे ना होती। अब यहाँ पे ना होती अगर असफंद और इब्राहिम होते हैं, दोनों टेबल के ऊपर होते। तो यहाँ पे जी फाइनली जो है ना मेन्यू डिसाइड हो चुका है। और अब जी वहाँ पे ऑर्डर दे के उसके बाद जी सब होटल के मतलब बैकग्राउंड पे, जहाँ पे मतलब बड़ी अच्छी लोकेशन है और बाहर बड़ी सेटअप वगैरह है, तो वहाँ सब लोगों ने कहा कि चले तब तक मतलब खाना आता है तब तक यहाँ पे ना पिक्चर्स और वीडियो वगैरह जो है ना शूट करते हैं। ये देखें जी माशाल्लाह कितनी खूबसूरत जगह और बड़ी प्यारी मतलब लोकेशन है इसकी। तो वैसे तो यहाँ पे पहले काफ़ी बार हम लोग आए हैं, लेकिन इतना ज़्यादा मतलब व्लॉग वगैरह मैं नहीं बनाती थी ना। तो पहले शहज़ाद होटल का शायद ही मेरे चैनल पे कोई व्लॉग हो, लेकिन मुझे नहीं लगता कि होगा, मेरे ख़्याल में नहीं है शहज़ाद होटल का कोई भी व्लॉग। तो ये उसका मतलब जहाँ पे किचन है शहज़ाद होटल का, और बैक पे जहाँ पे सारा सिस्टम है ना उन लोगों का, वहाँ पे जो है ना लोकेशन है पिक्चर वगैरह की और सारी। उसके बाद जी पिक्चर और वीडियो वगैरह बनाने के बाद हम लोग दोबारा से वापस आ गए हैं। और यहाँ पे जी देखें, ये पानी जो है ना ये पैसों से मिला है, और हालांकि ये इतना गंदा और कड़वा पानी था ना इनका,
پتہ نہیں کیسا ہوتا ہے، یہ کون سا منرل واٹر نہیں ہے، یہ کوئی اور ہے۔ آج کل تو بڑی مختلف کمپنیاں چل گئی ہیں، مطلب پانی کی بھی، پہلے تو نیسلے کا ہوتا تھا منرل واٹر، اب تو ہر کمپنی میں آ گیا ہے، بس سادہ پانی بھر کے، اور لوگ بھی ایسا پیسہ کما رہے ہیں۔ تو یہاں پہ سیلڈ اور رائتا وغیرہ آ گیا تھا، اور اب تو ٹائم بھی کافی زیادہ ہو گیا تھا، تو لیٹ ہو گیا نا، اس لیے بہت زیادہ بھوک لگی ہوئی ہے۔ تو یہاں پہ سیلڈ اور رائتا کھا رہے تھے سب، اور اس کے بعد آہستہ آہستہ سے جو مینیو تھا وہ سارا ان لوگوں نے لا کر رکھا ہے۔ پہلے کی طرح سیلڈ ہم لوگ سارا کھا گئے ہیں، پھر بعد میں اور منگوایا تھا۔ تو ویورز یہاں پہ تھے ملائی ٹکا بوٹی تھی مینیو میں، اور مٹن تھا، چکن تھا، اور چکن شاشلک تھا، مطلب فرائیڈ رائس کے ساتھ، اور اس کے علاوہ میٹھے میں کھیر تھی، اور ساتھ چائے بھی تھی۔ تو بڑا ہی زبردست اور ٹیسٹی کھانا تھا۔ ان کا ٹیسٹ تو شہزاد ہوٹل کا پھر آپ لوگوں کو پتہ ہے کافی اچھا ٹیسٹ ہے اس ہوٹل کا، کیونکہ یہ بکر میں بہت ہی اچھا ہے، اور اس کا ٹیسٹ بھی کافی اچھا ہے۔ ویسے تو سارے ہوٹلز اچھے ہوتے ہیں، کھانا ہر کسی کا اچھا ہوتا ہے، لیکن ٹیسٹ کسی ہوٹل کا اچھا ہوتا ہے۔ تو ان لوگوں کا جو ہے نا ہر چیز کا ٹیسٹ کافی اچھا ہے، خاص طور پر ان کی جو شہزاد اسپیشل ہوتی ہیں نا وہ بڑی مزیدار ہوتی ہیں۔ اور چکن میں بھی شہزاد اسپیشل منگوائی تھی، اور مٹن میں بھی جو تھی نا شہزاد اسپیشل منگوائی تھی کڑھائی، اور چکن ٹکا جو تھا ملائی بوٹی تھی، اور اس کے ساتھ چکن شاشلک تھا، اور فرائیڈ رائس تھے۔ کھانا تو آپ لوگوں نے دیکھ لیا ہوگا، اور یہ دیکھیں جی یہاں پہ ہم سب لوگ کھانا کھا رہے تھے، اور کولڈ ڈرنکس، اور اب جی کھیر آ گئی تھی کھانا کھانے کے بعد، کولڈ ڈرنکس وغیرہ بھی تھی۔ یہ جو بھائی عامر ہے نا یہ ڈائٹ پہ ہیں، تو یہ سارا کھانا بھی کھا لیتے ہیں، اور جب کولڈ ڈرنکس کی باری آتی ہے تو کہتے ہیں نہیں میں کولڈ ڈرنکس نہیں پیتا، میں ڈائٹ پہ ہوں۔ بندہ ہی نے کہے کہ جب آپ اتنا کھانا کھا لیتے ہیں تو وہ کون سی ڈائٹ ہے آپ کی جو کولڈ ڈرنکس سے ہی مطلب ڈائٹ ٹوٹ جانی ہے۔ تو یہ نا انہوں نے ویسے پوچھتے کولڈ ڈرنکس بھی پی گئے ہیں کہ میں ڈائٹ پہ ہوں اور میں نے نہیں پینی، پھر بھی پی گئے ہیں۔ تو ویورز یہاں پہ جو ہے نا اصل میں نا ڈائٹ کا یہ ہوتا ہے نا، جہاں انسان کھانا دیکھتا ہے وہاں پہ ڈائٹ بھول جاتی ہے، پھر جب انسان کھانا کھا لیتا ہے، ہر چیز کھا لیتا ہے، پھر کہتا ہے کہ اچھا کل سے ڈائٹ کروں گا۔ تو ایسا ہی ہوتا ہے، جب میں ڈائٹ پہ تھی تو میں بھی، لیکن نہیں جب میں نے ڈائٹ کی تھی نا تقریباً سال ہو گیا، سال پہلے میں نے پچھلے سال کی تھی گرمیوں میں، تو میں نے بڑی اسٹرکٹ ڈائٹ کی تھی، مطلب میں کدو بوائل کر کے کھاتی تھی، سیلڈ کھاتی تھی، اور روٹی تو میں نے بالکل چھوڑ دی تھی، ہاں کبھی کبھی آدھی کھا لیتی تھی، اور رائس جو تھے نا بالکل مطلب مجھے بہت زیادہ پسند ہے، لیکن پھر بھی بہت تھوڑے میں کھاتی تھی۔ تو تب میں نے جب مطلب ویٹ تقریباً 18 kg اپنا لوز کیا تھا۔ تو ویورز چلیں جی وہ باتیں تو ہوتی رہیں گی، چھوڑیں۔ یہاں پہ جی سعدیہ کو مخلاوے کا جو گفٹ ملا تھا اس کی امی کی طرف سے، وہ جی یہ گولڈ کی چین تھی، اور اس کے ساتھ ایئر رنگ تھے۔ یہ دیکھیں جی ویورز ماشاءاللہ کافی پیارا ہے۔ تو سعدیہ کو بڑا ہی پیارا گفٹ مطلب چاچی نے دیا ہے۔ اور اس کے بعد جی یہاں پہ سارا میس دیکھ رہے ہیں آپ، جب کھانا کھا لیا جاتا ہے، ہر چیز ختم ہو جاتی ہے نا، تو پھر ڈائننگ جو ہوتی ہے نا بالکل ایسے ہی ہو جاتی ہے، لیکن ہم لوگوں نے تو کچھ زیادہ ہی گندی کر دی تھی۔ تو یہاں پہ جی جو اس کے سسرال والے آئے ہوئے تھے، جو اس کو لینے آئے ہوئے تھے، تو ان کے لیے بھی مختلف قسم کے گفٹ تھے، بچوں کے لیے پیسے تھے، اور باقی جو مطلب ان کی پھپھو جو تھی جو کراچی سے آئی ہوئی تھی، ان کے لیے بھی چچی نے ڈریس لیا ہے ایک، اور اس کی مطلب نند کے لیے بھی ڈریس تھا، اور اس کی ایک نند کے لیے بھی ڈریس تھا۔ مطلب پہلے بھی سعدیہ جب یہاں سے مطلب شادی ہو گئی ہے تو گئی ہے وہاں پہ، سعدیہ نے علیحدہ ان کو مطلب گفٹ دیے ہیں، مطلب سوٹ وغیرہ جو جیسا کہ آج کل ٹرینڈ ہے دیے جاتے ہیں سسرال والوں کو۔ تو اب جب وہ پیچھے جو لینے آیا تو انہیں چچی نے پھر دوبارہ سے دیے ہیں۔ تو وہ یہاں پہ کہہ رہی تھی یہ کیا ہے کہ سعدیہ نے مجھے ڈریس دیا ہے، پھر اب آپ بھی دے رہی ہیں۔ تو پھر چچی نے کہا نہیں آپ رکھیں، یہ آپ کے لیے ہے۔ تو جی سعدیہ کی چھوٹی نند جو تھی اس کے لیے بھی تھا، اس کے لیے زلبری کا تھا، سٹچ تھا، 3 پیس جو تھا سٹچ میں تھا، اور جو اس کی پھپھو کے لیے تھا وہ زلبری کا ان سٹچ تھا، کافی پیارا تھا۔ اور اس کے بعد جی اور کیا تھا، کافی پیارا، مطلب ہر چیز کافی پیاری تھی، کپڑے وغیرہ ہر چیز۔ ہاں جی تو ویورز یہاں پہ اب ہم لوگ جا رہے ہیں گھر واپس، اور تقریباً ٹائم ہو گیا تھا 4 کا۔ تو ویورز آج کا ولاگ بھی یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں ہوٹل کے باہر ہی، انشاءاللہ ملیں گے نیو ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔